बिल्लाहि रब्बन वबिल इस्लामी दीनन वबिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूला। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अरसल इलैना रसूलन अरबिय्या अमीनन सादिक़न मुसद्दिक़न हाशिमिय्या मक्किय्यन मदनिय्यन कुरैशिय्या। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी अरा मा ला तरौन व अस्मअु मा ला तस्मऊन। अम्मा बाद इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद मा फी इल्मिका सलातन व सलामन अलैका सय्यिदी या रसूल अल्लाह अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या इमामल मुत्तकीन। जमात दीन इस्लाम इज्जतमंदो मोमिनान मुसलमानान रुणो द अल्लाह जल्ल जलालहू बंदगानो द नबी पाक साहिबुल औलाद अहमद मुज्तबा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतियानो आशिकानो पतंगानो गुलामानो मौला करीम सरद मातवाड़ा जिहाना खैस्ता का नजमे मुबारक की अहमा और खस्ता बख्तवर और रज़दा द रबीउल अव्वल शरीफ द मुबारक और कदरमंद म्याश्ती बख्तवर म्याश्ती आमद दे
इंशाअल्लाह बेगाल या सबा शपेल बद रबीउल अव्वल म्याश द आसमान पर किनारो उजलीगी। चिकला द ज़िलहज्जी म्याश रोखी जिनो दखल को ज़हन था द हज के उरगी रौड़ान दिशी और चिकला द रजब म्याश राखकारशी न द मुसलमानान ज़हन था शब मेराज रौड़ान दिशी और चे द रमजान शरीफ म्याश राखकारशी नो दखल को ज़हन त लैलतुल क़द्र उड़ान दे राशि द मुहर्रमुल हराम म्याश राखकारशी द करबला द मैदान हा अजीम मारिका द मुसलमानान ज़हन त उड़ान दिशी द अहले बैतु द हसनैन करीमैन द औलाद गलो या कुर्बानी द हागिया गयादु नबिया ताज़शी और शिकल द रबीउल अव्वल म्याश राखकारशी लपटोल लड़ाई के दाक़ायद जिहान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाशकान गुलामान पे ज़हन के दहागे सहर याद राता जशी तकम सहर से द नबियान इमाम दुनिया ते तशरीफ रवड़ले दे और द अगी मुबारक वक्त यादवलु द पारा द अल्लाह द अजीम निअमत द शुक्रिया अदा कवलु द पारा पटोल लड़ाई की चिसुमरा मोमिनान मुसलमानान आशिकान दी और द सरवरी कौनिन सरा द मीनो द मोहब्बत इजहार लदी ताल्लुकी वी रबती वी पटोल लड़ाई के मोमिनान मुसलमानान दाक़ायद जिहान गुलामान पर हरकत के राशि गुस्सा प गुस्सा शम प शम जुमात प जुमात किली प किली खार प खार हर वतन हर किलियो हर गुस्सो हर जुमात की दाक़ायद जिहान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दुनिया तद तशरीफ और रही पहागा हालात बांधे मुख्तलिफ किस्म महाफिल कई खैरातुन कई सदक़े कई दादमीन द मोहब्बत इजहार दे सो कोई इश्ता दे सो कोई निश्ता मिलादुन नबी इश्ता दे मिलादुन नबी निश्ता बस अगर सो कोई चिनिश्ता हागई न कोई सो कोई इश्ता दे अगर बेजान कुर्बान नहीं आर में दे पूरी कहो अगर जिसों की कई अगर मन कौन को तनगूरी हर सड़े होता वही दाकम किताब के रागली दी दाकम किताब असी गुजरता गुल खैस्ता दे न तो मददी दे पार माना दलील वाड़ी शिकम किताब के रागली दी कदम से अल्लाह महबूब खैस्ता दे न तब माना पर दी दलील वाड़ी मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इश्तदे यानी रसूलुल्लाह मुबारक दुनिया ते तशरीफ रोड़े दे हुजूर मुबारक पैदा शेवे दे असल की दे मिलादुन नबी असली लुगवी माना दादा
द रसूलुल्लाह मुबारक पैदाइश आए दागद पैदाइश तस्करा कवल और दी मुबारक दुनिया तद तशरीफ और पर सबब बांधे कि द दुनिया खल्क तकम खैर मिलो शेवे दे दोजो खोएम कि दगे अजीम शख्सियत पर आतलू बानी और लू या खुशहाली उशी कुरान करीम के अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई कुल बिफद्लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन। ए जमा महबूबात दे खल्क तो आया कुल आया हबीब जमा बिफद्लिल्लाह द अल्लाह बफज़ल बाने के मुरातिन कुरान मजीद व बिरहमतिही और दाग पर हमद बानी चे मुरातिन द नबियान इमाम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे महबूब व तक़वाया ची पति द्वाड़ो दी खुशहाली उकड़े शिया पति द्वाड़ो दी खुशहाली उशी जरा ची दा क़ैद जिहान पर अतलू खुशहाली न कीगी पति हैरान आम तौर तासुदा खबर और दिलीदा किताबों ते नडक दी मुफस्सिरीन पदी निकल कड़ी दी पक्का मशबच द नबियान इमाम दुनिया ता तशरीफ रोड़ो आय पदगश बांधे काबतुल्लाह अल्लाह पे हुजूर की पसजदा प्रवोते दे कनेरे प्रवोते काबा मुबारक मकाम इब्राहिम तरफ था द सजदी द पारख का तशवी द कन्द का तशवी नदा इजहार द खुशालियों को इजहार द खफगानो इजहार द खुशाली दे नुदीन लो या खुशाली बलक मकेदी शीशी काबतुल्लाह नयो पैगंबर दुनिया तप तशरीफ हो रही बाने सर्ब सजूद न दे शेवे यौद सरवर कौनेन ताजदार हरम पर आमद बांधे काबतुल्लाह दा अल्लाह बहुजूर की पसजदा बाने प्रवोते दे खुदे यकीनो कई जैसे द खुशहाली हक दा क़ैद जिहान कीगी दजवी मुबारक परातलो बानी पशाम प ईरान की फारिस की आतिश का जवाद जुर्काल और पकी बलो आतिश परस्त बहकी तसजदी कवले कलची सरवारी कौनेंद मदीनी मुनव्वरी जानान तशरीफ रोड़लो हागद जुलुक जुर्काल और फारिस की मुड़शलो जुर्काल क्या गौर नो मड़शवे गरगंडी बेवहली और दा क़ैद जिहान पर तशरीफ और सरा अगर जुर्काल और सीधे पातिश कर दे कि फारिस के अगर मड़शलो जोर खत्म शो लादा क़ैद जिहान दारात लो बरकात दी ओए कम खलक ची द तौहीद पा अड़की द तौहीद जामे प्रजान राशोलिदा औजान तो मुवहिदीन वाई तौहीद को मुंगम मनु तौहीद को शैतानम मनी शैतान को पदी न दे लानती शीशी गनी खुदे ते वे के तायो न मनम तायो
منم خو پیغمبر دی نه منم نو کوم خلکو چې د توحید لباده پزان شولې دا د توحید صادر پزان شولې دی او په دغه توحید کې د قید جهان رسالت منل نوي د حضور علیہ السلام عظمت منل نوي دا قید جهان د عظمت او د بزرګۍ او د رسالت نه انکار وی نو دا توحید او د شیطان توحید په دې کې هیڅ فرق نشته دی هغه د آدم علیہ السلام د رسالت نه انکار کړو دی د قید جهان د رسالت نه انکار کوي هغه د آدم علیہ السلام احترام نو کړو دی د رسول الله مبارک احترام نه کوي بدغه فرق دی پکې کم خلقو په خله باندې چې بغیر د شرک نه او شرک دی خیرات کول شرک دی دعا کول شرک دی زیارتونو لتک شرک دی د مشرانو د مور پلار په لاسونو خولول شرک دی په خبره پوهیږئ د کم خلقو په خله کې د لوخي نه خو هغه سیس تویږي چې کم سیس په لوخي کې پروت وي کنه کله بر شه دې بریوزي د شاشه د نن د سینو کلمې د شرک نه ډکې دي بچې دې خلق ولاوي دې به شرک دی او شرک دی الحمدلله د موسینی د محبت نه ډکې دي مو چې جب پرانی موږ دا ټول محبت ته که د حضور قدمونه خپلول دي محبت ته قدمو پلار خپل لاسونه خپلول دي आवाज را نغې دا قید جهان محبت ته د نیکانو خلق زیارتونو رتل محبت ته ویا قید جهان به صحابه کرام د احد د میدان د شهدا او زیارت نه برات نه برات لو عقائد جهان جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بذات احد هر کال به د احد شهدا ولرات للو ما تدوای تاسو چې کله مدینه منوره ته ځي جنت البقیع لځي کنه ځي आवाज رانغه حضور علیہ السلام با سو پسے میں جنت البقیع تطلو کرنے بدلو لو آیا پا جنت البقیع کی کم خلق دفنو خو اولیاء دفنو کنا نیکار خلق دفنو کنا پا خبر بانے پوئی گئی نا خودم را قدر کار نیم چی سنگ زما او ستا پتلو بانے دا قبرستان خلقو تخیر ملاویگی الت درود ویل شي سوره فاتحه شریف ولسته شي او داغه ثواب مردگانو توبه خلې شي یو د سرور کونین ذات داسې دی چې څوک حضور لذین امت د حضور د در نه خیر ملاويږي او چې حضور چاله یوم هغه سړی ته خیر ملاويږي اسی د سوچ خبره خو ده کله جی بشیخ کولے که نخ کولے یا وی خلوم یا نخ خلوم ورکوٹ معشوم بشیخ کولے که نخ کولے لوخ کولے که نخ کولے اصل کی مسئلہ بیادہ دیخ کولولو انداز سے دی دا تقسیم شوے دی خلق مور پلار کولے اغزان لمحبت دی اولیاء کرام اولا سنخ کولے دا ځان له محبت ته سړی چې خپل بچی ښکلی اواز رانغې دا ځان له محبت ته او کله کله سړی کور کې د خپل رفیق حیات سره چې ژوند تېروي هغه ځان له محبت ته رنگ جدا جدا دی رنگ وی محبت رنگ جدا جدا دی داسې خلک مې کتلي چې په کورونو کې خپل ځناور ښکلی په خدای یې کېدل کوي زناور خپل سحر او ماخام رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل بچی تندې مبارک کول کړي دي
د خپل بشي مبارکي د سر وخت مبارکي خپل کړي دي عقاید جهان د صدیق اکبر تندې خپل کړي دي د عمر فاروق تندې خپل کړي دي د عثمان غنی تندې خپل کړي دي د علي المرتضی تندې خپل کړي دي رضوان الله علیهم اجمعین دا خو محبت دې دا خبرې کیږي د محبت د وجنا دا خبر د څه وجه نه کیږي محبت د وجه نه کیږي تاسو لوگ تاریخ لټوي را دې ګلونو اوري د سرور کونین جناب محمد رسول الله په تشریف اوري باندې درسواش بیت بوتان په بیت الله شریف کی پراتو او چې د نبیانو امام تشریف وروړلو دا درسواش بیت بوتان سر دلان دی را پریوتل کنا دا کم خلق چې د شرک مخالفت کی لکه مونږه یا دا نور خلق چې دا شرک ډیر زیات بدی شي زمونږه بدی شي خو هغه دې ټکی لډیر زور ور کړی دی زویم چې دا قید جهان پراتلو باندې د مخ حق کېږي چې موږ کو د محبت د وجنا دغه خلکو چې په توحید باندې ډیر مین دي دی له پکاره چې د سرور کونین پراته خدای لویه خوشحالي کوله چې په دې ورځ باندې په بیت الله شریف کې د شرک نظام ختم شوی دی نو هغه د بوتانو د شرکی نظام د ختمېدو په سبب دی خوشحالي نه کوي البته کله چې حضور مبارک دنیا ته تشریف راوړو نو چا په سر خورې نسته اواز را نغې اوسم دا غو بچی چې کله د ورځ راشي په ځان باندې په سر باندې خورې نولي په سر باندې خورې نولي د سرور کونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تذکرہ کال 12 میاشتې پکار دا کال 12 میاشتې د سرور کونین میلاد شریف پکار دی په هر لحظه کې پکار دی بعد خلک وایي یاره د صحابه په وخت کې میلاد شریف او د عقاید جهان د میلاد شریف میں گورا دا قید جہان دنیا تا دراتلو تذکری تا میلاد شریف ویلے شی لیکن تا قرآن نے دے ویلے نو قرآن تو زو خیمہ رشتیا ہوئے شہید مرد کا جو اندے دے تدین تبوزو کی چیزے دے تسوئی وہ چیز جو اندے دے خورو کی والی مردی خبر پوه شوې خبر نه پوهېږې مونږ وایو نبي ژوندی دی وایي بیا دې ښخ کړی ولې دی خلک ژوندي ښخی چې تا نبي ښخولو تا پیغمبر ښخولو او سرور کونین په هغې حدیث خورې راړئ ان الله تعالی حرم على الارض ان تاكل اشهاد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزق عقاید جہان فرمائی پدی بان تحت مائی اوڑان دیو تقریرم کڑیو کہ دنیا کی اللہ خلق تا نبی خود لے دے کہ نبی خور نخوری نبی نخوری کی گی ایوے تر سلیمان علیہ السلام پرنگ کی خود لے دے کہ یو کال پخفل ہمسا مبارک ولاڑو روح دے پرواز کڑیو اور یوی تا حضیر علیہ السلام خود لے دے کہ سل کالا پس مکہ بانے پروتو روح دے پرواز کرے ہو اور پدا سلو کالو کی داغ وجود نہ دے خراب شوے پدے کو سڑے ہر سڑے ہوئی تھی او کاللذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشها انبیاء جوندی دی خو اگی جون سر جوندی دی کم چې د عالم برزخ جوندی هغې سره جوندی دی راځئ ګلونو رئ
द मदीने मुनव्वरी द जानान पर आतलू बांडी शिरकी निजाम खत्म शवे दे बैतुल्लाह शरीफ द द्रिसोश पे तो भूतानो न खाली शवे दे द सरवर कौनेन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तशरीफ और ईबानी मोर त इज्जत मिलो शवे दे लुर त शफकत मिलो शवे दे रिश्ते कायम शिवी दी मोर लुरो खोर लचाप मालो दौलत की सनवर कोला मिरास बेन और कोलो द मदीने मुनव्वरी जाना लागे मोर लखपल हिस्सा मुकर्रर शुला और लखबल हिस्सा मुकर्रर शुला लुर लखबल हिस्सा मुकर्रर शुला मोर लखबल हिस्सा लुर लखबल हिस्सा खोर लखबल हिस्सा खज़ लखबल हिस्सा ज़नाना अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालू पयो मकाम बाने उदरो वली हर चा तखपल मासूम द मोहब्बत काबिल दे मासूमाना सर मीना केदा खलको बलूना न खाखोली हाँ मोर प्लार द खलक द कदर और इज्जत पर नजर गुरी कना और पारबो के बचे चामूर कुंडा शोजवे बेजवान खपल अमूर में पनी का खस्ता तो खुदा ये किलो को इख्तबर बांधी उतरीगी खपल मोर सर बस जमली तो वादा पे हवाला बांधे दा कम यो निजाम दे दा कम अजीम शख्सियत बरात लो बाने द इंसान द ज़हन नक्शा बदल शवा चे मोर तो द मोर मकाम में लौशो मोर तो द मोर मकाम में लौशो दादा मदीने मुनव्वरे द जानदार नरात लो सरदा टोल खुशाली रागली दी लुरता अमन में लो शमोर प्लात एहतराम में लो शलो काबतुल्लाह शरीफ द बुतानो न पाक शलो शर खत्म शुगुलनो पफारस के आतिश का दद जुर्काल बरे दाखल को तसजने लगोल आतिश परस दागी आतिश कद की और मड़शलो ओए दशाप तशरीफ हो रही बानिशी दादुमरा लुई कारनामे शिविदी जवेम ची ईमान पकी वे मुसलमान भी नो द मदीने मुनव्वरी द जानान पर आदलो दिलो या खुशालियों की नबी से कमकार कई नबी गलत भी को सही भी वो रही सफा डार खड़े हुई बेपगड़ू सुवी न कहना पैगंबर से कमकार कई अगर अवावी का ना रवावी पूरा पति कुटूला दुनिया पोएगी करना यार काफदा ईमान और अकीदा ला रही कि नबी पटोल जिंदगी की यो लफ्ज दा से न देवेल कि अल्लाह पे नाराज शेवे पैगंबर यो हरकत दा से न दे शेवे कि अल्लाह पे नाराज शेवे वले दागा आगा हरकत छिगे दागा तो उम्मत द पारा इबादत गिरजी अगर चे आगा हरकत की अल्लाह दा इबादत रंग वर खई खबर कोई गई हाँ रंग शिबिया उम्मती पर लाल लगाई जाते इबादत जुड़ी जी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कौम राजम कड़े गिरचा पीरती न कौम वला दे ईसा अलैहिस्सलाम कौम तक खिताब कई मुबश्शिरम बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद कौमा ज़तासुल ज़ेरे दर को मुबश्शिरन ज़ेरे दर को उनके
खबरी बेरसूल पयो रसूल बांदी तनवीन द पार नडी इज्जत और एहतराम रागले दे बेरसूल पदासी रसूल बानी ची और रसूल दाग मकाम त निशी रसीद ले ढेर शान वाला नबी दे या अतीश रातग बकई मिम्बादी पस जमाना रुस्तु बराजी इस्मुहु अहमद चिनुम बदाग सिवी आवाज द मोहब्बत रानगे लुम्बदाग अहमदी ओदाद चा तस्किर रवाना दाम सोग जमान रुस्तुरादी दुनिया तबसुक तशरीफ रउड़ी ज़का सरवानी कौने जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ज़दा इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआए मौद ईसा अलैहिस्सलाम ज़ीरे माँ ज़ेरे वर कई सो का लौड़ाने 571 साल खुद ईसा अलैहिस्सलाम के उरूज समावी शेवे ने 571 साल दा कैदो जहान नौड़ांडी ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ औरी करे दा आगे मख की तशरीफ कोड़े दे आसमान तक खतली दी और रसूलुल्लाह मुबारक 571 साल रुस्तु पैदा शेवे दे माशाअल्लाह सुभान अल्लाह यार ईसा अलैहिस्सलाम द हुजूर दरातलो तस्करा कई दात अकायद जहान दुनिया त दरातलो तस्करा कई नरवादा कुछ जी को मनो नारवादा कुछ मुसुनिया ने कहू